अस्सलाम वालेकुम। आज हम जमात सोमबाब शशम हदायत के सरचश्मे और मशाहिर इस्लाम के सबक नंबर 3 खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मश्क हल करेंगे, जिसमें दुरुस्त जवाब का इंतखाब, खाली जगह और मुख्तसर व तफसीली सवालात को हल किया जाएगा। तो आइए चलते हैं आज के सबक की तरफ। सबसे पहला सवाल है, दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम है, उनका नाम क्या है? अबू बकर सिद्दीक़, अब्दुल्ला, अबू कहाफा, अबू तलहा। तो सही दुरुस्त जवाब है इसका अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आगे है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सदीक़ लक़ब मिलने की वजह क्या थी? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दोस्ती, कसरत से माल खर्च करना, वाक़या मिराज की तस्दीक, गरीबों की खिदमत करना। ठीक है, कौन सी ऐसी वजह थी जिसकी वजह से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को ये लक़ब मिला? तो इसका दुरुस्त जवाब है वाक़या मिराज की तस्दीक, यानी आपने इस बात की तस्दीक की थी कि बेशक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज से होकर आए हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने घर का सारा सामान पेश कर दिया। कौन सी गज़वा में? गज़वा बदर में, गज़वा उहद में, गज़वा खंदक में या फिर गज़वा तबूक में? तो इसका दुरुस्त जवाब है गज़वा तबूक में। आगे हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को आज़ाद कराया, बगात देकर, गल्ला देकर, मुंह मांगी कीमत देकर, ऊँट देकर। तो इसका दुरुस्त जवाब है मुंह मांगी कीमत देकर। आगे हैं, वफ़ात के वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की उम्र क्या थी? 61 साल, 62 साल, 63 साल या फिर 64 साल? तो इसका दुरुस्त जवाब है 63 साल। आगे है सवाल नंबर 2, मुनासिब अल्फाज की मदद से खाली जगह पुर करें। उम्मुल मोमिनीन डैश हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की साहबजादी है। कौन सी उम्मुल मोमिनीन है? हज़रत आयशा सिद्दीक़ा। ठीक है, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हज़रत अबू बकर की साहबजादी हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने को आज़ाद करवाया, किन को? अब हज़रत बिलाल को भी आज़ाद करवाया। तो हम हज़रत बिलाल नहीं लिखेंगे, बल्कि यहाँ लिखेंगे कई गुलामों को, कई गुलामों को। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुसलमानों के डैश खलीफा है। कौन से खलीफा हैं? पहले। तो यहाँ हम लिखेंगे पहले खलीफा। ठीक है, ये हमने खाली जगह पुर कर ली। आगे है सवाल नंबर 3, दर्ज झैल सवालात के मुख्तसर जवाब दें। सवाल नंबर 1 है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद और वालिदा का नाम क्या है? उनके वालिद नाम बताना है। ठीक है, इसका आंसर है ये यहाँ से। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद का नाम उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु था और कुनियत उनकी अबू कहाफा थी। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालिदा का नाम सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा था। ठीक है, सवाल नंबर 1 का आंसर है यहाँ से यहाँ तक। आगे है सवाल नंबर 2, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को यारे गार क्यों कहा जाता है? तो इसका जवाब है, आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 3 दिन और 3 रातें गारे सौर में क़याम किया। ठीक है, सवाल है हमारा यहाँ से सवाल नंबर 2, क़याम किया, इसलिए आपको गारे यार कहा जाता है। ठीक है, कहा जाता है। यहाँ तक है हमारा सवाल नंबर 2 का आंसर। आगे है सवाल नंबर 3, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में क्या इरशाद फरमाया? सवाल नंबर 3 का आंसर है यहाँ से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार फरमाया, मुझ पर जिसने एहसान किया मैंने उसे उसके एहसान का बदला दे दिया, लेकिन अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के एहसान का बदला अल्लाह ताला आखिरत में देगा। सवाल नंबर 3 का आंसर यहाँ तक है। आगे हैं सवाल नंबर 4, दर्ज झैल सवालात के तफसीली जवाब तहरीर करें।
سوال نمبر 1 ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سخاوت اور خدمت خلق کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں، یعنی وہ کس قدر سخی تھے اور کس طرح انہوں نے خدمت خلق کی۔ سوال نمبر لانگ 1 کا آنسر یہاں سے ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ کے ایک مالدار تاجر تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کپڑے کا کاروبار کرتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دولت ہمیشہ اسلام اور مسلمانوں کے لیے خرچ ہوئی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کئی غلاموں کی منہ مانگی قیمت دے کر انہیں آزاد کرایا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جان و مال سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھرپور ساتھ دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کے بارے میں ایک بار فرمایا، مجھ پر جس نے احسان کیا میں نے اسے اس کے احسان کا بدلہ دے دیا، لیکن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے احسان کا بدلہ اللہ تعالیٰ آخرت میں دے گا۔ ٹھیک ہے، یہ تو ہو گیا آپ نے اپنے مال سے دین کی خدمت کی۔ آگے آپ نے کس طرح اپنی جان سے بھی دین کی خدمات کی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کی سربلندی کے لیے لڑے گئے تمام غزوات میں حصہ لیا۔ غزوہ تبوک کی تیاری کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر کا سارا سامان نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا۔ تو یہاں تک ہے لانگ 1 کا آنسر۔ آگے ہے سوال نمبر 2۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس طرح اسلام کی خدمت کی؟ ٹھیک ہے، تو اس کا آنسر ہے خدمات اسلام۔ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اکثر اپنے ساتھ رکھتے تھے، یہاں تک کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے مدینہ منورہ کی ہجرت فرمائی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کو اپنے ساتھ لیا۔ راستے میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 3 دن اور 3 راتیں غار ثور میں قیام کیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ کے ایک مالدار تاجر تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کپڑے کا کاروبار کرتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دولت ہمیشہ اسلام اور مسلمانوں کے لیے خرچ ہوئی۔ حضرت ابو بکر صدیق نے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کئی غلاموں کی منہ مانگی قیمت دے کر انہیں آزاد کرایا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جان و مال سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھرپور ساتھ دیا۔ ٹھیک ہے، تو یہاں تک ہے لانگ کویسچن نمبر 2 کا آنسر۔ ساتھ میں ایل لکھتے ہیں لانگ یہاں تک۔ ٹھیک ہے، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو جس میں ہم نے حضرت ابو بکر صدیق کے بارے میں جانا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اسباق کی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔